अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद ज़ुबैर। नाज़रीन, रात ख्वाजा 20 में उन्होंने कही थी, वो बात याद आई तब कि जब रात गए बल्कि नवाज़ शरीफ की जानिब से एक मुस्लिम लीग नून का इजलास हुआ, जिसमें वज़ारत उज़्मा ना लेने के हवाले से खबरें चल रही थी। वो क्या थी ये भी बताएंगे, लेकिन उस बात को मद्देनज़र रखते हुए ख्वाजा साद रफ़ीक़ की जून 2020 को की गई एक बात, उन्होंने कहा था कि वज़ारत उज़्मा देने वाले वज़ारत उज़्मा हाथ में लेके घूमेंगे, लेकिन कोई लेने वाला नहीं होगा। ये उन्होंने मज़ीद क्या कहा, पहले ये सुने। वो वक्त आने वाला है कि वजारत उज़्मा देने वाले वजारत उज़्मा लेके फिरेंगे, लेने वाला कोई नहीं होगा, कोई नहीं होगा। कौन वजीर बने भाई? नाज़रीन, आपने ये ख्वाजा साद रफ़ीक़ की बात सुनी जो उन्होंने 2020 में कही थी कि वज़ारत उज़्मा देने वाले वज़ारत उज़्मा देने के लिए हाथ में लेके घूम रहे होंगे, लेकिन लेने वाला कोई नहीं होगा। मौजूदा सूरत हाल जो पाकिस्तान की नज़र आ रही है वो कुछ ऐसी ही नज़र आ रही है, क्योंकि पाकिस्तान में जो जनरल इलेक्शन हुए थे 8 फरवरी को, उसमें किसी भी पार्टी को एक मेजॉरिटी नहीं दी गई। एक पार्टी को दी गई, लेकिन वो भी उसको देने वालों ने नहीं दी। इस वजह से पाकिस्तान में अभी कोई भी ऐसी पार्टी नहीं है जो एक अकेले होकर हुकूमत बनाए। रात पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जानिब से एक इजलास मुनअक्किद हुआ, जिसमें पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की सीनियर क़यादत ने मियां नवाज शरीफ को ये मशवरा दिया कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को ये हुकूमत नहीं लेनी चाहिए। एक तो उनका कैपिटल लॉस होगा, क्योंकि पिछले 16 मंथ में भी उनको महंगाई की वजह से और पीडीएम की वजह से काफ़ी सियासी उनको नुकसान हुआ। और अभी भी उनका ख्याल ये है कि अगर पाकिस्तान क्योंकि इस बहरान पे खड़ा है, जो भी हुकूमत लेगा वो फ़ौरन उसको पहले आईएमएफ के पास जाना पड़ेगा। आईएमएफ के साथ डील करने के बाद जो पाकिस्तान में महंगाई का एक तूफ़ान आएगा, उसको शायद संभालना मुस्लिम लीग नून के बस में या किसी भी हुकूमत में बस में ना हो, क्योंकि पीडीएम अगर दोबारा हुकूमत बन भी गई तो उनको फ़ौरन आईएमएफ के पास जाना होगा। आईएमएफ ने कड़ी शराइत आयद करनी है। एक तो डॉलर 350 शायद क्रॉस कर जाए, उसके बाद पेट्रोल की कीमत, उसके बाद बिजली के गैस के बिल, ये सारा कुछ महंगाई की एक बहुत बड़ी लहर आने वाली है। इस वजह से तमाम तर पार्टियां ये पीछे हट रही हैं कि वो किसी भी सूरत हुकूमत ना ले। इससे पहले पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने भी यही स्ट्रेटजी अपनाई। उसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने पहले कहा था कि हुकूमत लेगी, लेकिन रात उनके भी सेक्रेटरी जनरल रऊफ़ हसन साहब ने एक प्रोग्राम में कहा कि हम हुकूमत नहीं ले रहे, बल्कि हम पंजाब में भी और सेंटर में भी अपोजिशन में बैठेंगे। वजह उन्होंने ये बताई कि मुल्क इस वक्त बहुत बड़े इस बहरानी कैफियत में है। अगर कोई भी हुकूमत, वो कहते हैं कि अगर ले ली तो उसके बाद हुकूमत में बहुत बड़े फैसले करने होंगे, जिससे इसका डायरेक्ट असर अवाम पर पड़ेगा। तो उन्होंने भी ये इशारतन अंदिया दिया है कि वो हुकूमत नहीं लेना चाह रहे। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की जानिब से जो कल रात एक इजलास मुनअक्किद किया गया था, उसमें भी मुस्लिम लीग नून का जो नुक्ता नज़र था, वो ये समझ रहे थे कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को सेंटर पे हुकूमत नहीं करना चाहिए और ना ही किसी इत्तेहादी की किसी गैर असूली बात पर कंप्रोमाइज़ किया जाए, क्योंकि नज़र ये आ रहा था कि क्योंकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने ऐलान किया था कि वो मुस्लिम लीग नून के वज़ीर आज़म बनवाने के लिए वोट देंगे, लेकिन वो अपोजिशन में बैठेंगे और हुकूमत का हिस्सा नहीं होंगे, लेकिन आइनी ओहदे जो हैं उनको वो खूब इंजॉय करेंगे। ज़ाहिर सी बात है, आइनी ओहदों का तो डायरेक्ट इतना असर नहीं होता हुकूमत पर, और लेकिन वो मराद से इंजॉय करते हैं। सदर मुमलिकत हो गया, चेयरमैन सेनेट, कौमी असम्बली का स्पीकर, और उसके बाद चारों गवर्नर। ये ज़ाहिर सी बात है आइनी ओहदे हैं, और इनके अगर हुकूमत टूट भी जाए जल्द अज जल्द तो ये जो ओहदे हैं ये अपनी टर्म पूरी करते हैं 5 साल। जो गवर्नर होते हैं या सदर मुमलिकत होते हैं या स्पीकर होते हैं, हुकूमत टूटने के बाद, असम्बली तहलील होने के बाद भी ये ओहदे अपनी टर्म पूरी करते हैं 5 साल की। और वो चाहते हैं पीपल्स पार्टी वाले कि वो इन ओहदों को एंजॉय करें, हुकूमत का बर्डन ना लें। ज़ाहिर सी बात है एक सख्त फैसले करने होंगे जिसका डायरेक्ट असर पब्लिक पर पड़ेगा, और पब्लिक ऑलरेडी इनके खिलाफ है। तो नून ने रात वाज़े कर दिया है कि वो किसी भी पार्टी की गैर असूली बात को नहीं मानेंगे। कोशिश कर रहे हैं कि वो इस कौमी असम्बली की जो या नेशनल गवर्नमेंट ना ले, लेकिन उनका एक चीज़ पर उनका था कि पंजाब में हुकूमत वो ले लें, क्योंकि पंजाब में उनके नंबर तकरीबन पूरे होने का दावा कर रहे हैं 153। उसके बाद अगर
منورٹی کی سیٹ اور مخصوص نشستیں ملا لی جائیں تو 193 کے قریب ان کا اکیلے کا نمبر بن رہا ہے آزاد امیدواروں کو ملا کے. تو ان کا یہی کہنا تھا تقریباً زیادہ تر جو سینئر رہنما ہے کہ مسلم لیگ نون کو پنجاب پر فوکس کرنا چاہیے اور وہ آزاد امیدواروں کے ساتھ مل کر پنجاب پر حکومت کریں. لیکن اس پہ پیچھے یہ خبر باہر کس نے لیک کی ہے، اس کے پیچھے ایک اور وجہ بھی سامنے آ رہی ہے کہ میاں محمد نواز شریف حکومت نہ لینے کا پریشر اس وجہ سے دینا چاہ رہے ہیں کیونکہ پیپلز پارٹی آلریڈی حکومت لینے سے پیچھے ہٹ گئی ہے. اس کے بعد پاکستان تحریک انصاف بھی حکومت لینے سے پیچھے ہٹ گئی ہے. تو باقی حکومت دینے والوں کے پاس ایک ہی چوائس بچتی ہے اور وہ نون لیگ. وہ اب شاید اس وجہ سے بھی اپنا برڈن پریشر دینا چاہ رہے ہیں کہ تمام تر جو معاملات گھمیر ہو رہے ہیں، ایک تو دھرنے ہو رہے ہیں، دوسرا احتجاج ہو رہے ہیں اور رزلٹ کو چیلنج کیا جا رہا ہے، وہ پیغام یہ دینا چاہ رہے ہیں کہ اس چیز کو کنٹرول کیا جائے تاکہ ایک سٹیبل حکومت بنے اور آنے والی حکومت کے لیے اس قسم کی کوئی پریشانیاں نہ ہوں. دوسرا جو مسلم لیگ نون کے قائد میاں نواز شریف کی اپنی سیٹ نوشہرہ کی اس کی تھی، مانسہرہ کی تھی، اور پاکستان مسلم لیگ نون کے اور جو کینڈیڈیٹس ہیں پائے کہ جہاں پہ مسلم لیگ نون کے محمد نواز شریف کو یہاں لاہور کی سیٹ پر بھی خطرہ ہے، تو وہ یہ پریشر دے رہے ہیں تاکہ اس چیز سے وہ پیچھے ہٹ جائیں. جو احتجاج کرنے والے ہیں یا جو دھرنے دینے والے ہیں یا اس فارم 45 کے مطابق چیلنج کرنے والے ہیں الیکشن کے رزلٹ کو، کہیں سے ان کو پریشر دلوایا جائے اور وہ اس چیز سے پیچھے ہٹ جائیں. ایک وجہ یہ بھی ہے، اطلاعات یہ آ رہی ہے کہ مسلم لیگ نون شاید پریشر بلٹ اپ کرنا چاہ رہی ہے اقتدار دینے والوں کو تاکہ وہ ان کے کسی بھی قسم کی آگے آنے والی چیزوں میں رکاوٹیں پیدا نہ کریں. بہرحال دیکھنا ہوگا کہ آنے والا وقت کیا کوئی بھی، اگر ایک تو یہ ہے کہ اگر کسی پارٹی نے حکومت لینے سے انکار کر دیا، اگر تمام تر پارٹیاں حکومت نہیں لیتی تو ظاہر سی بات ہے صدر مملکت پھر اسمبلی تحلیل کر دیں گے، اس کے بعد پھر نیا الیکشن. لیکن ہر الیکشن جو ہے جب تک اس چیز کو پوائنٹ آؤٹ نہیں کیا جائے گا کہ مسٹیک کہاں آ رہی ہے اور غلطی کہاں ہے، کہ الیکشن میں کیوں ساری پارٹیاں الیکشن کو نہیں مانتی، جب تک فری اینڈ فیئر الیکشن نہیں ہوں گے، چاہے آپ اس اسمبلی کو تحلیل بھی کر دیں، آگے 10 الیکشن بھی کروا دیں، تو کوئی بھی پارٹی یہ نہیں مانے گی کہ الیکشن فری اینڈ فیئر ہوں گے، چاہے ہارنے والی ہو، چاہے اس مرتبہ تو جیتنے والی پارٹی ہی نہیں مان رہی. بہرحال آگے اگر دوبارہ الیکشن بھی کروا لیا جائے تو بھی پاکستان میں یہ جو الیکشن کا سیٹ اپ ہے یا الیکشن کا طریقہ کار ہے، اس کو کوئی بھی پارٹی اگر آگے الیکشن ہو جائے تو وہ اس کو نہیں مانے گی. آنے والے دن میں دیکھتے ہیں کہ پاکستان میں کیا حکومت بن پاتی ہے یا اسمبلیاں تحلیل ہوتی ہیں. اس ویڈیو میں اتنا ہی، اگلی ویڈیو تک اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ.